पांचवी हैबिट, आखिरी हैबिट, चार हो गई हमारी। पहली थी कूलू कौलन सदीदा, दूसरी थी सिर्फ अच्छे अल्फाज बोलो, तीसरी थी सिर्फ अल्लाह से अपने गम शेयर करो, अल्लाह से बातें करो, अल्लाह के पास जाओ, चौथी थी कभी भी हिम्मत मत हारो, मायूस मत हो, मायूसी कुफर है, मायूसी गुनाह है, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस ना हो। पांचवी है जी मूव फॉरवर्ड, आगे चलो। और बहुत से लोग ये नहीं करते, बहुत से लोग ज़िंदगी पता है कैसे गुजारते हैं, आधी ज़िंदगी उनकी इस गम में गुजर जाती है जी कि मेरे माजी में क्या हुआ, यही सोच सोच के अपने आप को हलाक कर लेते हैं, माजी में ये क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, मैं ऐसा कर लेता तो वैसा हो जाता, काश मैं ये ना करता तो ऐसा ना होता, आधी ज़िंदगी उनकी गुजर जाती है मुस्तकबिल सोचने में, इस तरह ख़त्म हो जाते हैं, आधी ज़िंदगी माजी सोचने में, आधी ज़िंदगी मुस्तकबिल सोचने में। अल्लाह ने क्या कहा कुरान में, अल्लाह ने कहा मा असाबा मिन मुसीबत इन फिलर्स वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताब मिन कब्ल अन नबरअहा इन्ना ज़ालिका अलल्लाही यसीर। अल्लाह कहते हैं कि कोई ऐसी मुश्किल नहीं तुम पे आती, हत्ता ये कि अल्लाह ने वो लिख छोड़ी है, कहाँ पे, लोहे महफूज में। और ये हम तुम्हें इसलिए बता रहे हैं, अल्लाह कहते हैं हम तुम्हें इसलिए बता रहे हैं ताकि तुम गम ना करो, जब तुम पे कोई मुश्किल आ जाए या जब तुम कोई चीज़ ना हासिल कर सको तो गम ना करो, हो सकता है उसमें बेहतरी हो अल्लाह की तरफ से बहुत ज़्यादा। लेकिन हम इन चीज़ों को नहीं समझते। आप सोचें क़यामत वाले दिन हमें एक वीडियो दिखाई जाए और उस वीडियो में हमें दिखाया जाए कि भाई तुम यहाँ जाना चाहते थे ना और तुम यहाँ नहीं गए, तुम्हारा वीज़ा नहीं लगा, या तुम जो है फलाने से शादी करना चाहते थे नहीं हुई ना, या तुमने ये चीज़ मांगी थी तुम्हें नहीं दी गई ना, तो आओ तुम्हें वीडियो दिखाते हैं कि अगर तुम्हें वो चीज़ दी जाती तो फिर तुम्हारे साथ क्या होता। और फिर हम शर्मिंदा हो जाएंगे, फिर हम कहेंगे वाकई ये तो अल्लाह की हिकमत है हमें वो चीज़ नहीं मिली। ये वीडियो प्लीज़ प्ले कीजिएगा, ये वीडियो आप देखिए, एक बच्ची है, ये इंडिया में एक सीसीटीवी कैमरा फुटेज से रियल वीडियो जो है वो कैप्चर की गई है स्ट्रीट में, आप गौर से देखिएगा इस वीडियो को और उसके बाद मुझे बताइएगा आपको क्या समझ होता है। एक छोटी सी बच्ची जा रही है, इसको कोई नहीं देख रहा, ये एक ब्लाइंड मोड है, ब्लाइंड मोड पे नज़र नहीं आता गाड़ी वाले को मोड़ मोड़ते हुए कि आगे क्या है। अब देखिए बच्ची जा रही है, इसको ठोकर लगेगी, ये इसको ठोकर लगी और अब आप कुदरत का करिश्मा देखिएगा कि ऊपर से गाड़ी गुजरी और वो बच्ची जो है खड़ी हो जाएगी, उसको कुछ भी नहीं होगा जी। अब इस वीडियो से आपको क्या समझ आई, मुझे ये समझ आई कि कभी कभी अल्लाह हमें ज़िंदगी में ठोकर दिलवाते हैं, मुश्किल लाते हैं हमारी ज़िंदगी में, हमें सबक सिखाते हैं, क्यों, कि हम एक बहुत बड़ी मुश्किल से बच सकें। ये बच्ची अगर सीधा जा रही होती तो गाड़ी ने सीधा इसको हिट करना था, हिट करना था और इसकी मौत हो सकती थी, लेकिन अल्लाह ने इसे ठोकर दिलवाई, गाड़ी इसके ऊपर से गुजरी और ये एक बहुत बड़ी मुसीबत से बच गई। लेकिन इंसान जो है ये चीज़ें नहीं समझता, इंसान जो है ना उसका विजन बहुत नैरो होता है, वो फौरन से ना शिकवा करना शुरू होता है, क्यों क्यों ऐसा क्यों ऐसा क्यों हुआ। ये इससे आप समझिए कि अल्लाह ने आप पे कोई मुसीबत लाई है ये वजह, और अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, जो अल्लाह का शुक्र अदा करेगा अल्लाह उसको मजीद नवाजेंगे। ये एक मकड़ी आप देख रहे हैं, एक मक्खी लग रहे हैं, लगी हुई है एक जगह पे। मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ, इशफाक अहमद का, आप सबने नाम सुना होगा, बड़ा अच्छा लिखते हैं। वो कहते हैं कि मैंने अपने पोते को उठाया हुआ गोद में, तो पोते को मैंने कहा कि बेटा देखो बाहर बारिश हो रही है, बाहर कितना सब्ज़ा है, खिड़की के बाहर देखो और इन्जॉय करो वेदर को। तो कहते मैंने देखा कि उसकी नज़र एक ही जगह लगी हुई, एक ही जगह टिकी हुई है खिड़की पे, और बड़े खौफ से वो देखी जाए। मैंने कहा बेटा वहाँ क्यों देख रहे हो, बाहर देखो, तुम्हारा इंतज़ार कर रही है ये हरियाली, ये बारिश तुम्हें वेलकम कर रही है। उसने कहा नहीं दादा ये क्या है, खिड़की पे क्या लगा है। उन्होंने कहा क्या लगा है, मुझे तो नज़र नहीं आ रहा। उसने कहा नहीं आप देखें। कहते मैंने देखा तो वहाँ मरी हुई मक्खी जमी हुई थी। मैंने कहा बेटे तुम्हें मरी हुई मक्खी नज़र आ रही है, तुम्हें बाहर का सीन नज़र नहीं आ रहा। कहते कि उस बच्चे ने, छोटे से बच्चे ने मुझे एक चीज़ सिखाई, वो चीज़ क्या है जी, कि हम इस बच्चे की तरह हैं, ज़िंदगी हमारा इंतज़ार कर रही है, ज़िंदगी की अपॉर्चुनिटीज़ हमारा खिड़की की दूसरी साइड पे इंतज़ार कर रही हैं, बारिश, हरियाली, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की मगफरत का वादा, रिज़्क, लेकिन हमारी नज़र उस मुश्किल पर पड़ी हुई है जो मुश्किल हम पे आई हुई है,
ہماری نظر جو ہے ہمارے ماضی پہ ہی ہے، اس مری ہوئی مکھی پہ ہے جو مر چکی ہے، ماضی گزر چکا ہے، ہماری نظر اس مری ہوئی مکھی پہ کہ نہیں یہ کیوں ہوا میرے ساتھ، ایسا کیوں ہوا میرے ساتھ. ثابت ہی ہوا کہ اللہ کہتے ہیں کہ آگے چلو، چھوڑو ماضی میں جو ہوا مجھے سونپ دو، جو ہوا اس کا ایک مقصد تھا، تمہاری کچھ کوتاہیاں تھیں، کچھ میں نے امتحان لیا تمہارا، کچھ تمہیں سکھانے کی کوشش کی، ناؤ موو فارورڈ، آج پہ فوکس کرو، آج ٹوڈے میٹرز، پاسٹ کو چھوڑو، فیوچر کو چھوڑو، ماضی گزر گیا، مستقبل کس کے ہاتھ میں ہے، اللہ آپ کو نہیں پتا کل آپ نے جینا ہے کہ نہیں جینا ہے، چھوڑو آج، آج پہ فوکس کرو روزانہ، مستقبل کس نے دیکھا، آج سے شروع کرو، آج سے شروع کرو، امپروو یور سیلف، آج سے، آج سے تہیا کرو میں نے یہ کرنا ہے. تو قرآن تو ہمیں اتنی اچھی ہیبٹ، آپ یقین کریں یہ ہیبٹ ٹاپ پہ ہوتی ہے سکسیزفل لوگوں کے، موو فارورڈ. لیکن دین تو ہمیں کہتا ہے کہ سب سے آگے چلو، سب کچھ چھوڑ دو، طریقہ بھی بتاتا ہے کیسے، ماضی بھلا دو، فیوچر اللہ پہ چھوڑ دو اور آگے چلو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کاش مت کہو، کاش کہ کاش میں ایسے کہتا، کاش شیطان کی طرف سے، کاش مومن نہیں کہتا، وہ کہتا ہے قدر اللہ و ما شاء اللہ فعل، قدر اللہ و ما شاء کان، جو ہوا اللہ کی تقدیر تھی، اب مجھے آگے چلنا ہے، مجھے امپروو ہونا ہے. دیکھیں اسلام کتنا پرو ایکٹیو بناتا ہے انسان کو. ویسٹ میں کیوں اتنے لوگ ذہنی مریض بن رہے ہیں، دین نہیں ہے ان کے پاس، انہیں پتہ ہی نہیں کرنا کیا ہے، زندگی کا مقصد کیا ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو صبر کرنے والے ہیں، جو اللہ کی حکمت سمجھنے والے ہیں. اللہ کہتے ہیں اولائک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولائک ہم المہتدون، اللہ انہیں سلام پیش کرتے ہیں ان لوگوں کو، اور اللہ کی رحمت ہے ان لوگوں پہ. یہ ہے وہ فائدہ اس چیز کا کہ اللہ ایسے لوگوں کو سلام پیش کرتے ہیں، اور جن پہ اللہ سلام بھیجتے ہیں، جن پہ اللہ کی رحمت ہے، وہ بندہ دنیا کا سب سے کامیاب ترین بندہ ہے. رزق بھی اللہ اسے دیں گے، اس کی زندگی میں خوشیاں بھی ہوں گی، اللہ اسے ایک ایسی سٹرینتھ دیں گے کہ وہ مشکلات کا کھڑے ہو کے مقابلہ کرے گا. تو انشاءاللہ یہ ہمارے 5 ہیبٹس جو ہیں مکمل ہوئے. میں دوبارہ سے ریوائز کروں گا، نمبر 1 قولو قولن سدیدہ، دوسرا آپ بتائیے نا، آپ لوگ سن رہے تھے، دوسرا کیا ہے؟ اچھے الفاظ ادا کرنا، پازیٹیو ورڈز، ورڈز آف ہوپ. تیسرا صرف اللہ سے شکوہ شکایت کرنا، اللہ کے پاس جانا، نو میٹر آپ نے کتنے گناہ کیے ہیں، اس کو چھوڑ دیں. اللہ کہتے ہیں کہ اے ابن آدم، اگر تو پہاڑ جتنے گناہ بھی میرے پاس لے کر آئے گا تو میں تجھے معاف کروں، یہ اللہ کا وعدہ ہے. تیسرا، چوتھا، مایوس نہیں ہونا، نیور ایور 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 گیو اپ ان لائف، کبھی لڑنا مت چھوڑیے زندگی سے، اور اللہ پہ رلائے کیجیے. اور پانچواں، موو فارورڈ، آگے بڑھو، آگے بڑھو، چھوڑو جو ہوا، آگے بڑھو، آج سے شروع کرو. تو یہ 5 ہیبٹس ہم اپنائیں گے انشاءاللہ، ہم ریلیشن شپس میں بھی، جاب میں بھی، بزنس میں بھی، ہر چیز میں کامیابی انشاءاللہ ہمارے جو ہے قدم چومے گی. جزاکم اللہ خیر، آپ سب نے میری گفتگو سنی، کوئی غلطی ہوئی ہو تو معاف کیجیے گا، غلطیاں میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے، اور اچھائیاں جو تھیں وہ صرف اللہ کی طرف سے تھیں. تو میں کوئی عالم نہیں ہوں، مجھ سے غلطیاں ضرور ہوئی ہوں گی. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے صبر کے ساتھ مجھے سنا، جزاکم اللہ خیر جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.